नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहीम। मौजूद सामईन अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने आपको मस्जिद कुबा के बारे में बताना है। मस्जिद कुबा इस्लाम की पहली मस्जिद थी। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा गए हैं तो मदीना के जनूब की तरफ एक बस्ती थी। वहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन क़याम किया और वहीं पे उस बस्ती में आपने एक मस्जिद तामीर की जिसका नाम मस्जिद कुबा रखा गया। असल में उस बस्ती का नाम कुबा था तो उस बस्ती के नाम से ही मस्जिद का नाम मस्जिद कुबा रखा गया था। मस्जिद कुबा मस्जिद नबवी से 5 किलोमीटर दूर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा बस्ती में बनु अमर बिन औफ कबीले में आराम करने के लिए ठहरे थे। एक शख्स था कसूम बिन हदम जिसका नाम था, उसकी ज़मीन थी जो कि मैदान की सूरत में थी और वहाँ पर लोग खजूरें खुश्क करने के लिए फैला दिया करते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलसूम बिन हदम को कम अदा की और जगह मस्जिद कुबा के लिए ख़रीद ली गई और मस्जिद कुबा जो है वहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा के साथ तामीर की। मस्जिद कुबा तकरीबन 3 दिन में यानी 8 से 11 रबीउल अव्वल तक तामीर की गई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल के दिन ही मदीना मुनव्वरा में पहुँचे थे। सहाबी कहते हैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हमारे साथ मस्जिद की तामीर करवाई और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम एक ईंट उठाते थे और लेकिन हज़रत अम्मार बिन यासर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु 2-2 ईंटें उठा के लेके आते थे और पत्थर और ईंटें और मिट्टी वगैरह सब ने मिल के उठाई और मस्जिद को तामीर किया। तो हज़रत अम्मार बिन यासर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को देखकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े खुश हो रहे थे। हज़रत अम्मार बिन यासर के कपड़ों को मिट्टी लगी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी कमर पर थपकी भी दे रहे थे और सहाबी कहते हैं हमने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अम्मार बिन यासर के कपड़े खुद अपने हाथों के साथ झाड़ रहे थे क्योंकि ये अल्लाह के घर की तामीर हो रही थी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का घर बनाने वाले तमाम सहाबा की बहुत हौसला अफजाई फरमाई। मस्जिद कुबा की तरह मस्जिद कुबा में रहने वालों को भी अल्लाह ताला ने बहुत पसंद फरमाया। जो इनको आबाद करते थे उनको बड़ा पसंद फरमाया और कुबा बस्ती के साथ भी अल्लाह की अलग ही मोहब्बतें थीं। कुबा मस्जिद के बारे में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया लमस्जिदुन उस्सिसा लतक़वा मिन अव्वल यौमिन, ये तो वो मस्जिद है जिसकी अव्वल दिन से बुनियाद ही तकवा पर रखी गई। फ़ीहि रिजालुन युहिब्बूना अन यततहरू, इसमें वो लोग आबाद हैं जो कि पाकीज़गी पसंद करते हैं। वल्लाहु युहिब्बुल मुतahहिरीन, और अल्लाह ताला पाक साफ़ रहने वालों को बहुत पसंद फरमाता है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये आयत पढ़ी है उन पर यह नाजिल हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद चल के बस्ती कुबा में गए और कुबा बस्ती वालों से कहने लगे, कुबा वालों ये तो बताओ तुम लोग किस तरह तहारत करते हो कि तुम लोगों की पाकीज़गी और तहारत का ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में किया है। तो कुबा बस्ती वाले कहने लगे, क्योंकि उस वक्त वाशरूम वगैरह घर पर नहीं होते थे, तो वो कहते थे कि हम क़ज़ाई हाजत के लिए घरों से बाहर खेतों में जाते हैं तो लोग ज़्यादातर ढेलों के साथ तहारत और इस्तिंजा कर लेते हैं, लेकिन हम लोग पानी इस्तेमाल करते हैं। तो पानी के साथ क्योंकि बहुत ज़्यादा पाकीज़गी होती थी और जिस्म की बहुत अच्छी सफाई हो जाती थी, इसलिए अल्लाह ताला ने उनकी पाकीज़गी और तहारत को बहुत पसंद फरमाया। उनकी पाकीज़गी और तहारत का जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में किया। मस्जिद कुबा जब तामीर की है तो इसका पहला पत्थर खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा और इसका किबला दुरुस्त किया और दूसरा पत्थर हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने रखा और तीसरा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने रखा। अल्लाह ताला ने इस मस्जिद को बहुत शान अता फरमाई। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हर हफ्ते के दिन मस्जिद कुबा में जाया करते थे। सिर्फ़ ये नहीं कि जब कुबा बस्ती में थे तो मस्जिद आबाद की, ये बनाई और उसके बाद मदीना मुनव्वरा आ गए, बल्कि हफ्ते में एक दिन फ़जर की नमाज के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
مسجد قباء میں جایا کرتے تھے اور وہاں جا کر 2 نفل پڑھا کرتے تھے۔ اور اس کی فضیلت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ جو کوئی اپنے گھر سے وضو کرے اور پھر جا کے مسجد قباء میں 2 نفل پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایک عمرے کا ثواب عطا کرے گا۔ اس مسجد میں ایک کنواں بھی تھا، اس کنویں کو ابو ایوب انصاری کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کنویں کا پانی بہت میٹھا تھا جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت پسند تھا۔ آپ جب بھی جاتے تھے تو اس کنویں کا پانی بڑے شوق سے پیتے تھے۔ صحابی کہتے ہیں ہم نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کنویں کے دیوار پر ایسے بیٹھتے تھے کہ آپ کے پاؤں مبارک کنویں کے اندر لٹکے ہوئے ہوتے تھے، اور ایک دن آپ اپنی انگوٹھی کے ساتھ پتہ نہیں آپ نے اتاری دوسری انگلی میں پہننے کے لیے یا کیسے ہوا، بہرحال اسی کنویں کے اوپر بیٹھے بیٹھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگوٹھی اس کنویں کے اندر گر گئی تھی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعمیر کی گئی اس مسجد کے مقابلے میں منافقوں نے ایک مسجد تعمیر کی جو کہ قباء بستی کے قریب ہی تھی، جس کو قرآن پاک نے مسجد زرار کہا۔ منافقوں نے یہ مسجد بنائی اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آگے کہا کہ آپ سب سے پہلے وہاں نماز پڑھائیں گے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ منافقوں نے مسجد بنائی ہے اور یہ مسلمانوں کو نقصان دینے کے لیے بنائی ہے، آپ اس میں نماز پڑھانی دور کی بات ہے، آپ نے اس میں کھڑے بھی نہیں ہونا، اور یہ اللہ کا حکم ہے۔ تو جب اللہ کا حکم آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مسجد کو مسمار کرنے کا حکم دے دیا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد قباء کی تجدید کی۔ اس کے بعد شاہ فہد بن عبدالعزیز نے مسجد قباء کو دوبارہ تعمیر کیا اور پرانے نقشے کا خیال رکھا گیا اور اس کی بہت زیادہ توسیع کی گئی۔ مسجد قباء میں کھلے دالان بنائے گئے اور مینار بنائے گئے۔ اس ٹائم جو مسجد قباء ہے اس کی چھت پر 6 بڑے گنبد ہیں اور 56 چھوٹے گنبد ہیں۔ یہ مسجد اس ٹائم 13,600 مربع میٹر پر واقع ہے۔ زائرین کے لیے اس مسجد کے ساتھ ایک لائبریری بھی بنائی گئی ہے اور مارکیٹنگ ایریا بھی بنایا گیا ہے۔ اس مسجد میں میٹھے پانی کا انتظام ہے جو کہ اسی کنویں کا پانی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑے شوق سے پیتے تھے۔ اس مسجد کے بالکل پاس ہی ایک قبرستان ہے جہاں پہ بہت سارے صحابہ کی قبریں ہیں اور قباء بستی والوں کی قبریں ہیں۔ فی الحال اس قبرستان کو بند کر دیا گیا ہے، کوئی بھی زیارت کرنے والا وہاں نہیں جا سکتا، لیکن مسجد قباء کے اونچے صحنوں میں یہ قبرستان نظر آتا ہے۔ مسجد قباء کی یہ جو شان ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی سوار ہو کر اور کبھی پیدل مسجد قباء جاتے تھے اور وہاں جا کر نفل پڑھا کرتے تھے۔ تو یہ شوق تھا آپ کو کہ مسجد قباء آباد رہے، تو اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد قباء کو تعمیر بھی کیا اور پھر اس کی آبادی کا انتظام بھی کیا، اور آپ نے جو ارشاد فرما دیا کہ جو کوئی یہاں 2 نفل پڑھے گا اس کو ایک عمرے کا ثواب ہوگا، تو اسی وجہ سے مسجد حرام اور مسجد نبوی کی طرح مسجد قباء بھی 24 گھنٹے کے لیے کھلی رہتی ہے، چاہے دن ہو چاہے رات ہو، مسجد قباء بھی ہمیشہ کھلی رہتی ہے۔ جو بھی زائرین وہاں پہ حج یا عمرے کی نیت سے جاتے ہیں وہ مسجد قباء ضرور جاتے ہیں اور وہاں جا کے نفل ادا کرتے ہیں، کیونکہ وہاں جا کے نفل ادا کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی توفیق عطا فرمائے، ہماری قسمت میں کرے کہ ہم بھی مسجد قباء جائیں اور وہاں جا کے نفل ادا کریں اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں حاصل کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔